फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के एक प्रोग्राम में सीनियर साफ़ी हामिद ने पीका एक्ट, पीका अमेंडमेंट और पीका कानून के बारे में शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया। गौर से सुने। कुछ जो हमारे बुजुर्ग हैं, सीनियर सियासतदान हैं, वो आपका जोश व जज्बा देख के ये सोच रहे होंगे कि भाई ये मरने मारने के लिए क्यों तैयार हो गए। तो यकीनन आपसे कोई चीज़ छुपी हुई नहीं है, लेकिन आपको सिर्फ ये अर्ज़ करना है कि ये जो कानून आया है, पीका तरमीमी बिल 2025, अगर आपने यकीनन ये कानून पढ़ा होगा, लेकिन पार्लियामेंट में तो ये बगैर बहस के मंजूर हो गया, तो पार्लियामेंट में तो बहस नहीं हुई। तो अल्लामा नासिर अब्बास साहब सेनेटर हैं, अगर वो इसको पढ़ें, जनाब अचकज़ई साहब, मौलाना साहब और ख़ास तौर पे मेरा भाई दिनेश कुमार, वो इसको गौर से पढ़ें अगर, तो आपको पता चलेगा कि इस कानून के ज़रिए पाकिस्तान में इनडायरेक्ट नहीं, डायरेक्ट मार्शल लॉ नाफिज कर दिया गया। अब उसकी नामंजूर मार्शल लॉ नामंजूर, मार्शल लॉ नामंजूर, मार्शल लॉ नामंजूर, मार्शल लॉ नामंजूर। मैं सिर्फ ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा, सिर्फ मैं बताना चाहता हूँ कि क्यों हम ये कह रहे हैं कि मार्शल लॉ नाफिज हो गया। ये जिस किसी के पास भी अपना एक मोबाइल फ़ोन है, वो सोशल मीडिया इस्तेमाल करता है, सिर्फ सहाफ़ी नहीं, आम पाकिस्तानी भी। तो ये जो नया कानून है, इस कानून के तहत इन्होंने एक नई रेगुलेटरी अथॉरिटी बनाई है। तो आपके पास, अगर आप ट्विटर पे हैं, या आप यूट्यूब इस्तेमाल करते हैं, या आप इंस्टाग्राम इस्तेमाल करते हैं, या आप फेसबुक इस्तेमाल करते हैं, तो आपको उस अथॉरिटी के पास जाके अपनी रजिस्ट्रेशन करवानी है। और उसके बाद जब आप रजिस्ट्रेशन करवाएंगे तो उसके बाद ही आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, अदरवाइज़ आपके ख़िलाफ़ इस नए कानून के तहत कार्रवाई होगी। इसमें पहले जो कानून था उसके तहत कंप्लेन यानी कि शिकायत कुनिंदा सिर्फ वो बन सकता था जो डायरेक्टली अफेक्टेड है। मसलन अगर किसी ने मेरे बारे में झूठ बोला है, फेक न्यूज़ फैलाई है, तो मेरे पास ये राइट था कि मैं जो पिछला पीका कानून था उसके तहत मैं FIA के जाके दरख्वास्त दे सकता हूँ। नए कानून के तहत कोई भी कंप्लेनेंट बन सकता है। कोई भी का मतलब आप समझते हैं कि वो कोई भी जो है वो कौन होगा? वही होंगे जो सहाफ़ियों के घरों में घुस के उनको उठा के ले जाते हैं, सियासी कारकुनों को लापता करते हैं। तो ये हैं वो कोई भी। सबसे ज़्यादा जो इसमें तशवीशनाक बात है कि मार्शल लॉ में फ़ौजी अदालतें बनती हैं। इस कानून के तहत ये खुसूसी अदालतें बनाएंगे जिनको इन्होंने ट्रिब्यूनल्स का नाम दिया है। उन ट्रिब्यूनल्स में जिन जजों को अपॉइंट किया जाएगा, वो जजेस सुपीरियर जुडिशरी के साथ कंसल्ट होंगे। यानी कि जो आइन का आर्टिकल 175 है, जो कि जजेस की अपॉइंटमेंट का एक तरीकाकार आपको बताता है, उसकी वायलेशन होगी। और वो ऐसे जज होंगे कि हुकूमत अगर उनसे गैर मुतमिन है, फेडरल गवर्नमेंट, तो किसी भी वक्त उस जज को उसकी नौकरी से फारग किया जा सकता है, क्योंकि वो 175 के तहत अपॉइंटमेंट नहीं हुई। तो जिस तरह जजेस को रिमूव करने का एक आइनी तरीकाकार है, वो उस तरह से रिमूव नहीं होंगे। फेडरल गवर्नमेंट ही उनकी अपॉइंटिंग अथॉरिटी है, और अगर किसी जज साहब ने हुकूमत की मर्ज़ी का फ़ैसला नहीं दिया तो हुकूमत उसको फ़र्क कर देगी। तो ये कानून जो है, ये सिर्फ आम पाकिस्तानियों और सहाफ़ियों के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होगा, बल्कि इस कानून के ज़रिए एक पैरेलल जुडिशरी कायम कर दी गई है, स्पेशल कोर्ट्स जिनको उन्होंने ट्रिब्यूनल्स का नाम दिया है। तो अब इस कानून को मुख्तलिफ हाई कोर्ट्स में भी चैलेंज किया गया है, एक दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में भी है, लेकिन लगता यह है कि अदालत से शायद हमें इंसाफ ना मिले। तो अगर अदालत से इंसाफ मिलने की हमें उम्मीद बहुत कम है, तो इसलिए फिर हम जो है वो पब्लिक फोरम्स पे जाके इस कानून की मजम्मत कर रहे हैं, और हम चाहते हैं
کہ اس قانون کے خلاف پارلیمنٹ کے اندر اور پارلیمنٹ کے باہر ایک منظم تحریک چلائی جائے، کیونکہ یہ جو قانون ہے یہ نہ صرف یہ کہ آئین پاکستان کے بہت سے جو آرٹیکلز ہیں اس کی خلاف ورزی ہے، بلکہ یہ پارلیمنٹ کی بھی توہین ہے، کیونکہ پارلیمنٹ میں بغیر بحث کے اس کو منظور کیا گیا، یہ جوڈیشری کی بھی توہین ہے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس قانون کے ذریعے جو ریاست ہے اس کے کچھ اداروں کو یہ رائٹ مل گیا ہے کہ وہ کسی بھی صحافی کو، ارشاد عارف صاحب کو یا یہ نعیم مصطفیٰ صاحب ہیں جو یہاں پہ آج چیف الیکشن کمشنر تھے، تو وہ جو چیف الیکشن کمیشن آف پاکستان میں بیٹھا ہوا ہے وہ تو اتنا فیئر اینڈ فری الیکشن نہیں کروا سکتا جتنا نعیم مصطفیٰ نے کروا دیا. تو یہ نعیم مصطفیٰ صاحب جو ہیں یہ ان کو بھی اس قانون کے تحت سزا دی جا سکتی ہے. اچھا، سزا جو ہے وہ بہت زیادہ ہے، 3 سال بھی ہے، 10 سال بھی ہے، 20 لاکھ بھی جرمانہ ہے اور اس سے زیادہ بھی ہے. تو یہ ایک طرح سے اسی لیے ہم کہہ رہے ہیں کہ مارشل لا نافذ کر دیا گیا. اس سے کیا ہوگا کہ یہ ذرا آخر میں ایک بہت قابل غور بات کرنے لگا ہوں کہ جب پارلیمنٹ کی بھی کوئی اہمیت نہیں رہے گی اس ملک میں، جب جوڈیشری بھی کمپرومائز ہو گئی، ٹھیک ہے جی، اور جمہوریت اور آئین سے بھی اعتبار اٹھ گیا کیونکہ غیر آئینی قانون ہے، تو پھر کیا ہوگا؟ پھر یہ ہوگا کہ وہ لوگ جو آئین کو نہیں مانتے، جو جمہوریت پہ یقین نہیں رکھتے، جن کو آپ کہتے ہیں جی انتہا پسند یا ملیٹنٹ، تو اس قانون نے ان کے ہاتھ مضبوط کیے ہیں، اور اس قانون سے پاکستان میں نفرتیں بڑھیں گی، اس قانون سے پاکستان میں انتہا پسندی بڑھے گی، جمہوریت اور آئین سے لوگوں کا اعتماد اٹھے گا، اور جس معاشرے میں جمہوریت اور آئین سے عام آدمی کا اعتماد اٹھ جاتا ہے تو آپ اس معاشرے کو خانہ جنگی کی طرف دھکیل دیتے ہیں. تو یہ قانون جو ہے یہ پاکستان کو خانہ جنگی کی طرف دھکیل رہا ہے. بظاہر آپ کہتے ہیں کہ ہم نے تو فیک نیوز کے خلاف ایک قانون بنایا، یہ آپ نے فیک نیوز کے خلاف قانون نہیں بنایا، یہ آپ نے پاکستان کے آزاد صحافیوں اور اپوزیشن کے خلاف قانون بنایا ہے. آپ کا ٹارگٹ اپوزیشن کی ایک پارٹی یا 2-3 پارٹیاں ہو سکتی ہیں، لیکن اس چکر میں آپ نے پورے پاکستان کو ٹارگٹ بنا لیا. تو اس لیے یہ قانون اور اسلامک ریپبلک آف پاکستان کیناٹ کو ایگزسٹ، یہ ساتھ ساتھ نہیں چل سکتے. یا تو آپ کو یہ قانون واپس لینا ہوگا یا پھر آپ کے خلاف کھلی جنگ ہوگی. میں سینئر اینکر پرسن خلیفہ فاروقی صاحب کو ویلکم کرتا ہوں. حمد میر صاحب نے بڑے مدلل انداز سے جو ہے پیکا کے اوپر جو ہے روشنی ڈالی. میر صاحب انشاءاللہ جنگ رہے گی انشاءاللہ آپ کے سنگ اور دیگر پی ایف یو جی قیادت کے سنگ یہ جنگ جاری رہے گی، اور انشاءاللہ اس کا ایک مارکہ کل 14 فروری کو پارلیمنٹ کے باہر ہوگا. اور انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ کل پہلے ہی انشاءاللہ میچ کو ہم T20 بنائیں گے اور انشاءاللہ اسپیکر کو واپس کروائیں گے. میں اب دعوت خطاب دوں گا CPNA کے صدر جناب ارشاد عارف صاحب سے کہ وہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں. ارشاد عارف صاحب.